मुझे मरियम ने कहा था जी कि आप सलाह कर रहे थे मेरे साथ कि हम अपना PIA को एक्वायर ना करें पंजाब और एक ब्रांड न्यू एयरलाइन हम एस्टेब्लिश करें और ब्रांड न्यू जहाज लेके आएं और ब्रांड न्यू अपना एयरलाइन पाकिस्तान को हम देते हैं। उसको मुझे कहते कि उसको एयर पंजाब का नाम दे दें आप। तो मैंने कहा आप मशवरा करें, आप PIA भी खरीद सकती हैं या आप नई एयरलाइन आप अपना एस्टेब्लिश कर लें। जो एयर पंजाब जो है ना वो लाहौर से या कराची से या पेशावर से या कोयटा से न्यूयॉर्क डायरेक्ट भी जाए, लंदन भी जाए, टोक्यो भी जाए, हांगकांग भी जाए, दुनिया के हर हिस्से में जाए। तो वो इसके ऊपर मेरा ख्याल है गौर ख्वास हो रहा है। सदर नून लीग नवाज शरीफ का PIA खरीदने का इंतज़ार कहते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने PIA खरीदने का मशवरा दिया है। मरियम नवाज से कहा है कि PIA खरीद लेते हैं या नई एयरलाइन बना ले, ऐसी एयरलाइन जो कराची, पेशावर, लाहौर से डायरेक्ट न्यूयॉर्क तक जा सके। नवाज शरीफ ने दौराए अमरीका के दौरान कहा PIA को PTI के वजीर ने बर्बाद किया, आज वो छुप कर बैठा है। इस शख्स ने कहा कि PIA के पायलट्स के जाली लाइसेंस हैं। PTI ने मुल्क को डिफॉल्ट के दहाने पर ला खड़ा किया था, जिसे शहबाज शरीफ ने संभाला दिया। नवाज शरीफ ने मईशत की मजबूती के लिए अमरीकी ताजिरों को सरमायाकारी की दावत दे दी। नवाज शरीफ की अमरीका में बिजनेस कम्युनिटी और नून लीग की क़यादत से मुलाकातें। नवाज शरीफ को अमरीका में चाहने वालों ने घेर लिया। बिजनेस कम्युनिटी और खवातीन ने सेल्फीज भी बनाई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी ने जुडिशल कमीशन का पहला इजलास तलब कर लिया। जुडिशल कमीशन इजलास 5 नवंबर को होगा। इजलास में आईनी बेंचेस की तश्कील और सुप्रीम कोर्ट में जजेस की नामजदगी पर गौर होगा। सदारत जुडिशल कमीशन के सरबराह चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन भी शरीक होंगे। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जुडिशल कमीशन का यह पहला इजलास होगा। अटॉर्नी जनरल, वजीर कानून, अरकान पार्लिमान, नुमाइंदा पाकिस्तान बार कौंसिल और दीगर अरकान शरीक होंगे। पीपल्स पार्टी से फारूक एच नाइक और नून लीग से शेख आफ्ताब जुडिशल कमीशन इजलास का हिस्सा बनेंगे। तहरीक इंसाफ के शिबली फराज और उमर अयूब का नाम एजेंडे में शामिल। इजलास में खातून मेंबर रोशन खुर्शीद भी शिरकत करेंगी। लाहौर बार एसोसिएशन ने 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। सीनियर वकील हामिद खान ने तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त दायर की। आईनी दरख्वास्त में विफाक, जुडिशल कमीशन, कौमी असम्बली, सेनेट और सदर का फरीक बनाया गया है। गवर्नर राज से या हमने अगर सिर्फ हुकूमतों की सियासत करनी होती तो पहले तो हमने अपनी हुकूमतें खुद ना तोड़ी होती। हमने अपनी मकसद को देखना है। हुकूमतें, गवर्नर राज, ये जेलें, ये पर्चे, ये हमारे रास्ते नहीं हो सकती। अवाम को अब निकलना होगा, इस हुकूमत का रास्ता रोकेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है इन्होंने KP हाउस पर चढ़ाई की, इसका हिसाब देना होगा। गवर्नर राज और रुकावटें हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। 9 नवंबर को सवाबी इंटरचेंज पर जमा होंगे। जलसा मनसूख नहीं किया। जो जलसा 8 नवंबर को पेशावर में होना था अब 9 नवंबर को होगा। 9 नवंबर के जलसे में आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। इससे आइन टूटता है। कहते थे सबसे पहले मैं गोली खाऊंगा और दुम दुबाकर भाग गए। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी की अली अमीन गंडापुर पर तनकीद। कहते हैं गंडापुर ने लाइन क्रॉस की तो हुकूमत और रियासत के पास बहुत ऑप्शंस हैं। खैबर पख्तूनख्वा के लोग दहशत गर्दी का शिकार है। ये नहीं हो सकता कि सरकारी मुलाजिमीन समेत विफाक पर हमला करे। खैबर पख्तूनख्वा के लोग पंजाब में इलाज कराने पर मजबूर है। वज़ीर आला पंजाब इनकलाबी इक़दाम कर रही है। मरियम नवाज ने ट्रैक्टर स्कीम, अपना घर स्कीम, खवातीन के लिए मंसूबे शुरू किए। जनूबी अजला में शहादतें हो रही हैं। अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब है। सियासी इख्तलाफात एक तरफ रख कर अमन व अमान पर बहस होनी चाहिए। वज़ीर आज़म को सूबे के अमन व अमान की सूरत हाल पर ख़त लिखा है।
ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں چیزیں منتقل کرنا حل نہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا پشاور میں تقریب سے خطاب، کہا کھیلوں اور سیاحت کے ذریعے ہی صوبے کا مثبت پیغام دنیا کو دیں گے۔ امن ہوگا تو کاروبار اور سرمایہ کاری میں بہتری آئے گی۔ وسائل ہمارے پاس ہیں لیکن صوبے میں امن کی ضرورت ہے۔ بھارت سے آلودہ ہوا کی آمد، لاہور میں اسموگ نے خطرناک صورتحال اختیار کر لی۔ ڈی ایچ اے میں ایئر کوالٹی انڈیکس 1853 ریکارڈ۔ دنیا بھر میں آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں لاہور سب سے آگے۔ ڈیوس روڈ کے علاقے میں گرین لاک ڈاؤن کے باوجود فضائی آلودگی 1000 سے تجاوز کر گئی۔ محکمہ ماحولیات فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے کوشاں۔ آنکھ، ناک، کان، گلے اور سانس کی بیماریوں میں اضافہ۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو حفاظتی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ بھارت سے آنے والا دھواں اسموگ میں اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ بھارتی علاقوں میں بڑے پیمانے پر فصل کی واقعات جلائی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے شہری ماسک پہنے، بزرگ اور بچے غیر ضروری باہر نہ نکلے۔ معاشرے کے تمام طبقے اپنا کردار ادا کریں گے تو اسموگ میں کمی آئے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز اسموگ کو لے کر بہت فکر مند ہیں۔ اسموگ کے خاتمے کے لیے مریم نواز بھارت کو خط لکھیں گی۔ بھارتی فضائی آلودگی لاہور کو متاثر کر رہی ہے، شہریوں کو بہتر ماحول فراہم کرنے کے لیے تمام اقدامات کریں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عثمان بخاری کی پریس کانفرنس، کہا اسموگ کے تدارک کے لیے بھٹے مسمار فیکٹریاں سیل ہو رہی ہے۔ اسموگ کے باعث اسکولوں میں چھٹیوں کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا۔ سیاسی گدھ ہر وقت لاشوں کی تلاش میں رہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی کارکردگی گالم گلوچ اور جلسے کرنا ہے۔ لاہور کے بعد اسلام آباد میں بھی اسموگ کا خطرہ۔ پاک ای پی اے نے ضلعی انتظامیہ سے دفعہ 144 کی نفاذ کی سفارش کر دی ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں ای پی اے ایکٹ کے تحت سخت کارروائی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے اٹلی کی سفیر کی ملاقات۔ سیاحت، ٹیکسٹائل، لیدر، ماربل، کارپیٹس، تجارتی اور ثقافتی وفود کے تبادلوں پر تبادلہ خیال۔ پنجاب میں لائف سٹاک اور ڈیری منصوبے میں اٹلی کی سرمایہ کاری پر اتفاق۔ اٹلی کی سفیر کی وزیر اعلیٰ پنجاب کو چکوال میں زیتون کی کاشت مزید بڑھانے کی پیشکش۔ مریم نواز نے کہا پاکستان اور اٹلی کے باہمی ربط کو سود مند معاشی تعلقات میں تبدیل کیا جائے گا۔ پنجاب حکومت اٹلی سے مختلف شعبوں میں مزید اشتراک کار بڑھانا چاہتی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کا جیل اصلاحات کا لیا اہم اقدام۔ پنجاب بھر کی جیلوں کے معائنے اور سفارشات دینے کے لیے ذیلی کمیٹی قائم۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی سربراہی میں جیل اصلاحات کے لیے اہم مشاورتی اجلاس۔ چیف جسٹس نے کہا لا اینڈ جسٹس کمیشن کے جمع کردہ اعداد و شمار سے تشویشناک صورتحال کا پتہ چلتا ہے۔ 66,625 قیدیوں کی گنجائش میں 1,08,643 قیدیوں کو رکھا گیا ہے۔ پنجاب کو خاص طور پر شدید چیلنجز کا سامنا ہے۔ پنجاب میں 36,365 قیدیوں کی گنجائش میں 67,837 قیدی ہیں۔ کینو کھانے کے شوقین افراد کے لیے خوشخبری۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی کھٹا میٹھا رس بھرا کینو بھی پک کر تیار ہونے کے قریب۔ سٹرس ریسرچ انسٹیٹیوٹ نے نئی 40 ورائٹیز تیار کر لی۔ اب ملک میں سال بھر سٹرس کھانے کے لیے دستیاب ہوگا۔ پاکستان کی مجموعی پیداوار کا 54% کینو سرگودا میں پیدا ہوتا ہے، جس کی 106 سے زائد اقسام ہیں۔